अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह सुब्हाना ताला से दुआ है कि वो आप सब को सेहत और ईमान की बेहतरीन हालत में रखे और आप सब के लिए दीन को समझना और उस पर अमल करना आसान बना दे। आमीन या रब्बिल आलमीन। प्यारे बच्चों, सूरह बकरा की आयत नंबर 17 और 18 में हमने उन मुनाफिकों के ग्रोह के बारे में जाना था जो दिल से ईमान ना लाए थे और दुनियावी फ़ायदों के लिए वो मुसलमान हो गए थे। आयत नंबर 19 और 20 में हम मुनाफिकों के उस ग्रोह के बारे में जानेंगे जो कमज़ोर ईमान वाले थे, जो शक व शुबे में मुब्तला थे, यानी वो ईमान की खातिर, अल्लाह सुब्हाना ताला के दीन की खातिर अपने आप को मुश्किल और तकलीफ़ में नहीं डालना चाहते थे। आयत नंबर 19 का तर्जुमा देखते हैं। या फिर इनकी मिसाल यूं समझो कि आसमान से ज़ोर की बारिश हो रही है और इसके साथ अंधेरी घटा और कड़क और चमक भी है। ये बिजली के कड़ाके के सुनकर अपनी जानों के खौफ से कानों में उंगलियां ठोंसे लेते हैं और अल्लाह इन मुनकरीन हक को हर तरफ से घेरे में लिए हुए है। प्यारे बच्चों, इस आयत में बताया जा रहा है कि इन मुनाफिकों की मिसाल ऐसी है जैसे आसमान से ज़ोरदार बारिश बरस रही हो। यहाँ बारिश से मुराद कुरान का नज़ूल होना है, यानी कुरान की आयत प्यारे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतर रही थी। अल्लाह के अहकामात आ रहे थे, ये करो, ये ना करो, नमाज पढ़ो, रोज़ा रखो, हज करो, ज़कात दो, शराब ना पियो, गुनाह ना करो, झूठ ना बोलो, हराम ना खाओ। प्यारे बच्चों, जिस तरह बारिश अल्लाह सुब्हाना ताला की रहमत होती है ना, इसी तरह कुरान जो नाजिल हो रहा था वो भी अल्लाह की रहमत थी। प्यारे बच्चों, इस आयत में बताया जा रहा है कि बारिश में अंधेरे हैं, कड़क है और बिजली है, यानी जब ज़ोरदार बारिश होती है तो बादल बहुत काले हो जाते हैं, तो क्या होता है, अंधेरा हो जाता है। जब बिजली कड़कती है अब बहुत ज़ोर की आवाज़ आती है। बच्चों, बादल की इस गरज चमक को मुसाफिर की मिसाल से समझते हैं। मुसाफिर सफ़र कर रहा था, बहुत तेज़ की बारिश हो गई। जब बारिश होती है बादल भी गरजते हैं। प्यारे बच्चों, जब अल्लाह के अहकामात आ रहे थे तो इन मुनाफिकों की सारी पोलें खुल रही थी, यानी अल्लाह सुब्हाना ताला बता रहे थे कि ये झूठ बोलते हैं, वादा खिलाफ़ी करते हैं। इनकी सारी अलामात बताएं, इनकी सारी पोलें खुल रही थी और कुरान के इन अहकामात में जन्नत की खुशखबरियाँ भी थीं, जहन्नुम के अजाब से डरावे थे। यहाँ पर बर से मुराद जन्नत की खुशखबरियाँ और बिजली से मुराद जन्नत की खुशखबरियाँ, कामयाबियाँ और जुल्मात से मुराद आजमाइश, मुश्किलात, तकलीफ़, मसाइल, यानी ऐसे अहकामात हैं जो मुनाफिकीन के लिए सख्त और मुश्किल होते थे। यानी जब जहाद का हुक्म आता था तो वो डर जाते थे कि हम तो मर जाएंगे। इस आयत में बताया जा रहा है ये बिजली के कड़ाके सुनकर अपनी जानों के खौफ से कानों में उंगलियां ठोंस लेते हैं, यानी वो अहकामात को सुनकर अपने कानों में उंगलियां डाल लेते थे। वो ऐसा इसलिए करते थे ताकि वो ये कह सकें कि हमने तो हुक्म कोई सुना ही नहीं, ताकि ना हम सुनेंगे और ना ही हमें अमल करना पड़ेगा। अल्लाह सुब्हाना ताला इस आयत के आखिर में बता रहे हैं, मेरा हुक्म ना सुनने से ये मुनाफिक अमल से बच नहीं सकते, बल्कि मेरी पकड़ तो होगी। तर्जुमा, और अल्लाह इन मुनकरीन हक को हर तरफ से घेरे में लिए हुए है, यानी अगर ये लोग जहाद के हुक्म पर अपनी उंगलियां अपने कानों में डाल लेते हैं कि हमने तो कोई हुक्म सुना ही नहीं, तो कहा जा रहा है कि ज़रूरी तो नहीं कि ये मैदान जंग में ही जाए तो मौत आए। अल्लाह सुब्हाना ताला चाहे तो इन्हें घरों में भी मौत दे सकता है, यानी अल्लाह सुब्हाना ताला चाहे तो ये मुनाफिक अपने महफूज घरों में भी मर सकते हैं। प्यारे बच्चों, यहाँ पर हमें अमल की क्या बात पता चलती है कि हमें कुरान और सुन्नत के
ہر حکم پر عمل کرنا ہے، یہ نہیں کہ یہ آسان حکم ہے تو اس پر عمل کر لو اور جو تھوڑا مشکل حکم ہوا تو اس کو چھوڑ دو۔ اور زندگی اور موت کا فیصلہ صرف اور صرف اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ہے۔ آیت نمبر 20 کا ترجمہ دیکھتے ہیں۔ چمک سے ان کی حالت یہ ہو رہی ہے کہ گویا ان قریب بجلی ان کی بصارت اچک لے جائے گی۔ جب ذرا کچھ روشنی انہیں محسوس ہوتی ہے تو اس میں کچھ دور چل لیتے ہیں، اور جب ان پر اندھیرا چھاتا ہے تو کھڑے ہو جاتے ہیں۔ اللہ چاہتا تو ان کی سماعت اور بصارت بالکل ہی سلب کر لیتا، یقیناً وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ پیارے بچوں، آیت نمبر 20 میں ہم منافق کے گروہ دوسرے گروہ کے رویے اور اس کے عمل کو اس مثال سے سمجھتے ہیں۔ پیارے بچوں، جب ایک مسافر تیز بارش میں سفر کر رہا ہوتا ہے، بجلی زور کی چمکتی ہے تو وہ اپنے کانوں میں انگلیاں ڈال لیتا ہے تاکہ اسے اس کی آواز سنائی نہ دے اور بجلی کی چمک سے وہ بچ جائے۔ پیارے بچوں، یہاں کہا جا رہا ہے کہ اس مسافر کی طرح منافقین کا جو گروہ ہے نا، یہ چالے چلتا ہے، کانوں میں انگلیاں ڈال کر کہتا ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کا کلام نہیں سنا۔ یعنی جب محمد صلی اللہ علیہ وسلم قرآن کی ایک ایک آیت کا مطلب سمجھا رہے ہوتے تھے، یہ بھی بتاتے تھے کہ اب یہ حکم آیا ہے اور اب اس پر عمل کرو، تو یہ منافقین کیا کرتے تھے؟ کانوں میں انگلیاں ڈال لیتے تھے، کیونکہ تاکہ یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی بات ہی نہ سنیں اور نہ ہی عمل کریں۔ بالکل اس مسافر کی طرح جو کان میں انگلیاں ڈالنے سے یہ تو نہیں ہوگا کہ بجلی اس پر نہیں گرے گی، اگر گرنی ہے تو گر ہی جائے گی، چاہے وہ کانوں میں انگلیاں ڈالے یا نہ ڈالے۔ اسی طرح اللہ کے عذاب سے، اللہ کی پکڑ سے وہ نہیں بچ سکتے، نہ تو مسافر بچ سکتا ہے بجلی کے گرنے سے، اور یہ عمل نہیں کریں گے تو ضرور پکڑ ہوگی۔ پھر کہا جا رہا ہے جب روشنی ہوتی ہے تو مسافر چل پڑتا ہے، اپنے سفر جاری رکھتا ہے۔ بالکل اسی طرح جب منافق قرآن کے آسان احکامات سنتا ہے تو وہ عمل کر لیتا ہے۔ جب نماز کا حکم آتا ہے تو پڑھ لیتا تھا، نماز چاہے سستی کے ساتھ پڑھے، کیونکہ اگر وہ نماز نہ پڑھے تو سب کو پتہ چل جاتا کہ یہ تو مسلمان نہیں ہے، کیونکہ اس زمانے میں جو نماز نہیں پڑھتا تھا اس کو مسلمان نہیں سمجھا جاتا تھا۔ پیارے بچوں، آپ نے بھی ضرور نماز پڑھنی ہے کہ الحمدللہ ہم سب مسلمان ہیں نا۔ پھر کہا جا رہا ہے مثال میں مسافر جب بجلی نہیں چمکتی، یعنی سفر میں اندھیرا ہو جاتا ہے تو ایک جگہ پر کھڑا ہو جاتا ہے، آگے سفر کو جاری نہیں رکھتا۔ یہاں کہا جا رہا ہے بالکل اس مسافر کی طرح منافقوں کا گروہ، وہ بھی جب کوئی آسان عمل کرنے کا ہوتا تھا یا کوئی حکم ان کو اچھا لگتا تھا، اس میں انہیں اپنا فائدہ نظر آتا تھا تو وہ عمل کر لیتے تھے، مگر جہاں کوئی بڑا حکم آتا تھا جیسے جہاد کا تو وہ کانوں میں انگلیاں ڈال لیتے تھے کہ ہم نے تو سنا ہی نہیں تو ہمیں عمل بھی نہیں کرنا پڑے گا۔ پھر آیت کے آخر میں کہا جا رہا ہے اللہ چاہتا تو ان کی سماعت اور بصارت بالکل ہی سلب کر لیتا، یقیناً وہ ہر چیز پر قادر ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن و حدیث کا صحیح علم سیکھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، تاکہ ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کو راضی کر سکیں اور اللہ کی ناراضگی اور اس کے عذاب سے بچ سکیں۔ ہماری زندگیوں میں قرآن کو پڑھنے اور اس پر عمل کرنے سے بہت سی خیر و برکت آ سکے، خوشیاں آ سکیں، اور آخرت میں بھی ہمارا انجام اچھا ہو اور جنت میں جائیں انشاءاللہ تعالی۔ اپنا اور گھر والوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔